भारतीय जंगी जहाज पाकिस्तान की सरहद पर आने जा रहे हैं और भारत ने एक मर्तबा फिर पाकिस्तान के बॉर्डर पर जंगी मशकों का ऐलान कर दिया है। तो है ना, इसके साथ साथ लंच एंड व्हाइट हाउस की बाज़गश्त सुनाई देती रहेगी आपको। चंद दिन पहले भी मैंने तज़किरा किया था और आइंदा भी हस्बे तौफीक होता रहेगा। आ रही है कि एयर फोर्स टू कंडक्ट ड्रिल नियर पाकिस्तान बॉर्डर इन राजस्थान फीचरिंग राफेल एंड सुखोई 30। भारत जो है वो अपने राफेल जो है वो अब पाकिस्तान के बॉर्डर पर ला चुका है और जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान के अंदर हालात जरा थोड़े से मुख्तलिफ होते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि सरहदी कशीदगी में इजाफा हो रहा है और इस सरहदी कशीदगी के दौरान पाकिस्तान जो है वो जारी हो चुका है। इससे पहले भी राजस्थान वाले बॉर्डर के ऊपर भारत ने जंगी मशकें की। पाकिस्तान के बॉर्डर के ऊपर भारत अपने ड्रोन्स की एक्सरसाइजेस कर रहा है ताकि उन्हें जैमिंग से बचाया जा सके। और ये सारी की सारी तैयारियां इसी जानिब एक क्लियर इंडिकेशन है कि भारत पाकिस्तान के साथ एक और कॉन्फ्लिक्ट के लिए अपने आप को तैयार कर रहा है। और इस वक्त अमरनाथ यात्रा जो है वो भी जारी है। अमरनाथ यात्रा मकबूजा कश्मीर के अंदर एक बहुत ही तारीखी किस्म की एक यात्रा है, जिसमें पहलगाम वाला रूट जो है वो अपनाकर लोग पैदल यात्री जो है, हिंदू यात्री, वो अपने मजहबी एक मकाम के ऊपर जाते हैं। सुखोई 30 तैयारे जो है वो भी अब ये पाकिस्तान के बॉर्डर के ऊपर जंगी मशकें करने जा रहा है भारत। और इंडियन एयरफोर्स जो है उसने एक लार्ज स्केल मिलिट्री एक्सरसाइजेस जो है राजस्थान में 23 से 25 जुलाई यानी बैक टू बैक पाकिस्तान के बॉर्डर पर इतनी मशकें। और इसमें नाज़रीन इकराम इंपॉर्टेंट चीज यह है कि यह एक्सरसाइज जो है ये बहुत ही बार्मर और जोधपुर के क्रिटिकल एरियाज के ऊपर होने जा रही है। और ये इंडिया के मीडिया ने रिपोर्ट किया है कि भारत अपने तैयारे यहां पर ला चुका है, क्योंकि ये हरकत ही ऐसी अजीबोगरीब थी कि जिसका पता मेरा ख्याल है मौसूफ को भी नहीं, ना इधर वाले को ना उधर वाले को, कि ये लंच क्यों हुआ था, इसके अनासर तरकीबी क्या थे, वजूहात क्या थी, शान नजूल क्या थी। हासिल रसूल कुछ भी नहीं हुआ। ज्यादा अहदो पैमा हो गए होंगे इब्राहिमिक अकॉर्ड्स से मुतालिक, वो भी आप करके देख लें। रोजाना कहते हैं कि उसमें भी बचत नहीं है। अगर तो आपका ख्याल है ना कि ये अकॉर्ड करके हजरत साहब आपको बचा लेंगे, तो ये आपकी खाम ख्याली है। हजरत साहब पता नहीं खुद भी बचते हैं इस हल्ले में कि नहीं, लेकिन आपके हालात ये अकॉर्ड ठीक नहीं कर सकता। इसका नुकसान अलबत्ता ये हुआ है कि भारत और चीन की तशवीश ने उन्हें सर जोड़ने पर मजबूर कर दिया। और जो ही ये सर जुड़े, हालात एक नई तस्वीर कशी कर रहे हैं। इसके नतायज आने वाले दिनों में काफी परेशान कुन रूनुमा होंगे। मौलाना मसूद अजहर के बारे में मैंने परसों भी गुजारिश की थी कि उनका बारहा तज़किरा करना, बार बार ये कहना कि हम ट्रैक कर रहे हैं उन्हें, वो इस वक्त जम्मू कश्मीर के इलाके में क्या कर रहे हैं। इसका मतलब है कुछ हो रहा है, कुछ देख लेना कुछ हो जाएगा, और अगर कुछ करने की कोशिश की, यहां पे आकर आप धमकी के मदार में दाखिल हो जाते हैं। और ये सिलसिला चल रहा है। अभी कल ही की बात है, मॉनसून सेशन ऑफ द पार्लियामेंट, भारतीय वजीर आजम ने खिताब करते हुए कहा कि ऑपरेशन सिंदूर कंटिन्यू कर रहा है। और खुसूसन जोर देके मौसूफ ने कहा कि यह ऑपरेशन मॉनसून सीजन के बाद भी जारी रहेगा। अब इसका मतलब क्या है, यह आप मुझसे ज्यादा जानते हैं। हमारे दोस्तों को भी समझ है, इसकी बहुत ज्यादा समझ है, उन्हें पता है कि क्या कुछ आ रहा है। प्रॉब्लम यह है कि उनकी पेशबंदी उस लेवल की नजर नहीं आती जो होनी चाहिए। बलूचिस्तान में देख लीजिए क्या कुछ हो रहा है, केपी में क्या कुछ हो रहा है। एवरी डे देयर इज अ स्टोरी टू टेल। आप देख लीजिए, ये अफसोस की बात है कि हमारा मीडिया उस तरफ देख नहीं रहा। मैंने उस दिन भी गुजारिश की थी कि ये बिल्कुल वैसे ही हालात हैं, बिल्कुल वैसे जो गुज़श्ता बरस फरवरी मार्च में जाफर एक्सप्रेस के आसपास जो सूरत हाल क्रिएट की गई थी, एग्जैक्टली वही कुछ है। कीमती जानों का ज़िया सुबह शाम जारी है। एवरी डे कोई ना कोई वाक्य, कोई ना कोई संगीन खतरनाक डेवलपमेंट होती है। अब तो निहायत सीनियर अफसरान के बारे में खबरें आना शुरू हो गई हैं। तो लम्हा फिक्रिया और क्या होता है मेरे भाई। जरूरत इस बात की थी कि आज कौम को यकजा किया जाता, इसकी शिराजा बंदी की जाती। मगर अफसोस कि हर आने वाला दिन, बल्कि हर आने वाला घंटा, हमारे हुक्मरान इस मुल्क को, इस माशरे को इंतशार के जहन्नुम की तरफ धकेलते चले जा रहे हैं और किसी को कोई फिक्र नहीं। अगर फिक्र है
تو اس بات کی کہ سینٹ کس طرح فتح کیا جا سکتا ہے، مزید سیٹیں کس طرح چرائی جا سکتی ہیں، میڈیا کا منہ کس طرح بند کیا جا سکتا ہے، بلکہ سیا جا سکتا ہے، سیل کیا جا سکتا ہے۔ افسوس، صد افسوس۔ خیر، بات ہو رہی تھی امت شاہ اور نریندر مودی کی ریٹائرمنٹ کی۔ ایک لمحے کے لیے سوچئے کہ یہ کون دانشور ہیں جو آپ کو بتاتے پھر رہے ہیں کہ جی ان کی تو اب سنتا ہی کوئی نہیں، وہ تو نیئر ریٹائرمنٹ ہے، نئے لوگ آئیں گے، ان کے ساتھ بات چیت ہوگی، دیکھا جائے گا۔ یہ جن دو شخصیات کا میں نے تذکرہ کیا نا، یہ محض شخصیات نہیں ہیں، چیپٹرز ہیں، چیپٹرز۔ ان کو طویل عرصہ تک یاد رکھا جائے گا، کوٹ کیا جاتا رہے گا۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے تاریخ کا دھارا موڑنے کی بھرپور کوشش کی اور آئندہ بھی جاتے جاتے کریں گے۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک شخص جس نے بچپن سے خواب دیکھا ہو بہت کچھ کر گزرنے کا، روند ڈالنے کا، تباہ کرنے کا، جیسے میں ابھی کہہ رہا تھا تاریخی نوعیت کے انتقام لینے کا، پاکستان اور چین کی طرف سے مشترکہ فوجی مشقیں کرنے کا اعلان سامنے آیا ہے، اور یہ اعلان اس وجہ سے اہمیت کا حامل ہے کہ ایک جانب پاکستان کی سرحد کے قریب بھارت مسلسل فوجی مشقیں کیے جا رہا ہے، اور اب اس نے اپنے فوجی مشقوں کی ڈیوریشن میں بھی اضافہ کر دیا ہے، اور پاکستان اور چین نے بھی بھارتی سرحد کے قریب اگریسو فوجی مشقیں کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ اور امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ جو مشقیں ہونے جا رہی ہیں یہ فضائی مشقیں ہونے جا رہی ہیں۔ پاکستان اور چائنا کی فضائیہ مشترکہ طور پر پاکستانی ایریا میں بھارتی سرحد کے قریب فوجی مشقیں کرنے جا رہی ہیں، اور ان فوجی مشقوں میں چین کے جو 5th جنریشن لڑاکا طیارے ہیں، جن میں J-35 اور J-20، جن کو حال ہی میں چائنا نے اپنے ڈیفنس سسٹم میں شامل کیا ہے، وہ بھی ان مشقوں میں شامل ہوں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ جدید ترین ریڈار اور الیکٹرانک وارفیئر کے مشترکہ میکانزم میں مزید جدت لانے کا، اور اس میں مصنوعی ذہانت کے فیکٹر یعنی AI کو مزید شامل کرنے کا جو فیصلہ ہے وہ بھی بہت ہی زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ جس طرح میں نے بھی آپ سے گزارش کی کہ ایک جانب بھارت جو ہے وہ پاکستانی سرحد کے اوپر فوجی مشقیں اگریسو انداز میں کر رہا ہے، اس کے ساتھ ساتھ بھارت کی طرف سے LOC میں مقبوضہ کشمیر میں دباؤ بھی بڑھایا جا رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ تیسرا فیکٹر پاکستان میں سیاسی ابتری کی صورت میں بھی ہمارے سامنے آ رہا ہے، لانچ کیا جاتا ہے، اور اس آپریشن وشنو کے نام پر مختلف اور اقدامات کیے جاتے ہیں، جہاں پر مختلف میزائل لانگ رینج کے تجربات، شارٹ رینج کے تجربات، ڈرونز کے تجربات وہ کیے جاتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ مزید فوج، آلریڈی 11 لاکھ فوج بھارت کی مقبوضہ کشمیر میں تعینات ہے، اس کے ساتھ مزید فوج کو تعینات کیا جاتا ہے، اور لائن آف کنٹرول کے اوپر دباؤ میں اضافہ کیا جاتا ہے، کوشش کرتے ہیں۔ اب اس سارے سینیریو میں جہاں پر پاکستانی بارڈر، چاہے وہ ورکنگ باؤنڈری ہو، انٹرنیشنل بارڈرز ہوں یا لائن آف کنٹرول ہو، ہر ایک جگہ پر بھارت کا ملٹری بلڈ اپ جو ہے وہ نظر انداز کرنے کے لائق نہیں ہے، اس کا نوٹس لیا جانا ضروری ہے۔ پھر یہ خبر سامنے آتی ہے جس کا ذکر میں نے آپ کے ساتھ گفتگو کے آغاز میں کیا کہ پاکستان اور چین کی مشترکہ مشقیں۔ اچھا، یہ جو پاکستان اور چین کا تعاون ہے اس کو بھی بھارت مختلف انداز میں ایکسپلائٹ کرتا ہے، کہہ رہے ہیں، چاہے وہ پولیٹیکل ریلیشن ہوں، اکنامک ریلیشنز ہوں یا ملٹری ریلیشنز ہوں۔ ملٹری ریلیشنز پاکستان اور PLA کے درمیان بہت ہی زیادہ طویل اور گہرے تعلقات ہیں، پیپلز لبریشن آرمی چائنا کی جو اس وقت حکمران ہے۔ اب یہ جو نئے تجربات یا جو نئی فوجی مشقیں، آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ کریں اور شیئر کریں۔ یدی آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک، کمنٹ، شیئر کریں۔ جے ہند، وندے ماترم۔